अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुम्मतुल मुबारक आ रहा है और जुम्मतुल मुबारक का जो दिन है बड़ा ही बरकतों वाला, रहमतों वाला, फजीलतों वाला दिन है। जुम्मतुल मुबारक का दिन तमाम दिनों का सरदार दिन है, यानी हफ्ते भर के दिनों में से सबसे अफजल तरीन दिन जुम्मतुल मुबारक का दिन है। इस दिन आप अल्लाह तुबारक व तआला से जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। इस दिन मांगी गई दुआ जरूर कबूल होगी। जुम्मतुल मुबारक के दिन आप जो दुआ भी अल्लाह से मांगेंगे उस दुआ को अल्लाह पाक कबूल शर्फियत का अजाज अता करेंगे। आप जो भी मुंह से निकालेंगे वो आपकी बात जरूर पूरी होगी, बशर्ते ये कि जुम्मतुल मुबारक वाले दिन आपने चंद बातों का ध्यान रखना है, कुछ कामों का एहतमाम करना है जिसके करने से अल्लाह तुबारक व तआला आपकी तमाम दिली हाजात को पूरा करेगा, ख्वाहिशात को पूरा करेगा। आप जो अल्लाह से मांगेंगे आपको मिलेगा। सबसे पहले तो आपने गुस्ल करके पाक साफ होना है, साफ कपड़े पहने हैं, खुशबू लगानी है और मस्जिदों की तरफ रवाना हो जाना है। मस्जिद में जाके आपने 2 रकत या 4 रकत नवाफिल अदा करने हैं। नवाफिल अदा करने के बाद आपने जितना हो सके तौबा इस्तगफार या अस्तगफिरुल्लाह का विर्द करना है। आप तौबा इस्तगफार की दुआ भी पढ़ सकते हैं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। इस दुआ को भी आप पढ़ सकते हैं या सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह या इस्तगफार का विर्द भी कर सकते हैं। फिर आपने नमाज जुमा अदा करनी है। नमाज जुमा अदा करने के बाद आपने जो अमल करना है वो अमल आपको मैं आगे चल के बताती हूँ, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी आज की वीडियो को आखिर तक देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारा एक नया चैनल है मानो फूड सीक्रेट्स के नाम पे, उस चैनल को आपने जाके सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और वीडियो को आपने वॉच करना है। चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस चैनल को जाके सब्सक्राइब करना है और तमाम लोगों के साथ शेयर भी करना है। आपकी सपोर्ट, आप प्यार और मोहब्बत हमारे लिए काबिल एहतराम होगी। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो ये हमारे लिए आपकी तरफ से इनाम होता है। अब मैं आपको वजीफे की तरफ लेकर चलती हूँ और बताती हूँ कि आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन किस तरीके से करना है और किस वक्त करना है। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें, समझ लें और नोट भी फरमा लें। आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन नमाज जुमा अदा करने के बाद या नमाज असर अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। जो मेरी माएं बहनें इस अमल को, इस वजीफे को करना चाहती हैं वो नमाज जोहर या नमाज असर के बाद इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने 129 मरतबा सूरतुल कौसर का विर्द करना है। अव्वल आखिर आपने 11-11 मरतबा दरूद पाक पढ़ के बारगाह इलाही में दुआ करनी है। इसके साथ साथ अगर आप 100 मरतबा अस्तगफार पढ़ेंगे तो इसके फजाइल और ज्यादा बढ़ जाएंगे। याद रखें, दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, कोई छोटा दरूद पाक भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की ज्यादा फजीलत है, ज्यादा ताकत वाला ये दरूद है। अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो इसके फजाइल भी और ज्यादा बढ़ जाएंगे। जुम्मतुल मुबारक वाले दिन अगर आप 1 मरतबा भी दरूद पाक पढ़ेंगे तो इसकी फजीलतें बढ़ जाएंगी और इसका अज्र और सवाब आपको डबल मिलेगा। तो आप सबसे गुजारिश है कि जुम्मतुल मुबारक वाले दिन चलते फिरते, उठते बैठते जितना हो सके आप आका दो आलम ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम का नजराना पेश किया करे, दरूद पाक पढ़ा करे, अपनी हाजात ख्वाहिशात का इजहार अल्लाह से किया करे। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा, कबूल करेगा, आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। इस अमल को, इस वजीफे को आप हर हाजत के लिए कर सकते हैं, हर मकसद में कामयाबी के लिए कर सकते हैं, हर दुआ की कबूलियत के लिए कर सकते हैं, हर मुश्किल से निजात पाने के लिए कर सकते हैं, परेशानियों मुसीबतों से छुटकारा पाने के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके बारगाह इलाही
میں جب دعا کریں گے تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ یاد رکھیں، دعا کی قبولیت آواز کی بلندی نہیں بلکہ دل کی تڑپ کا تقاضا کرتی ہے، کیونکہ دعا صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں، روح کی طلب اور کیفیت کا نام ہے۔ اللہ پاک خود فرماتا ہے، تم مانگو مجھ سے، تمہارا مانگنا اچھا لگتا ہے۔ تم کیوں پریشان ہوتے ہو؟ کیا میری قدرت پر یقین نہیں؟ میں تو تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ جب تم اپنی ماں کی نیت پر شک نہیں کر سکتے تو اس پر کیسی بے یقینی جو تم سے 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر محبت کرتا ہے۔ یہ اللہ پاک اپنے بندے سے خود فرماتا ہے، مجھ سے مکمل یقین کے ساتھ مانگ کر تو دیکھو، عرش پر کن کہہ کر پوری دنیا کو تمہارا وسیلہ بنا کر تجھے نواز نہ دوں تو کہنا۔ سامعین، یاد رکھیں، جب بھی آپ کسی آزمائش میں پڑ جائیں تو پھر بھی آپ اللہ سے مانگا کریں صبر و تحمل، صبر سے کام لیا کریں۔ زندگی آزمائش کا سمندر ہے، کسی سے لے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو بے تحاشا دے کر آزمایا جاتا ہے، بس کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے۔ آپ نے اللہ سے ان الفاظ میں دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ، آپ میری امید نہیں میرا یقین ہو۔ دعا کا رنگ نہیں ہوتا مگر یہ رنگ لے آتی ہے، آپ کی خالی جھولیوں کو بھر دیتی ہے۔ آپ کی زبان جب اللہ کا شکر کرے گی تو اللہ کریم آپ کی ہر دعا کو سنے گا، قبول کرے گا، آپ کی زندگی میں جتنی بے بسیاں ہیں وہ ختم کر دے گا، آپ کے ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمتوں برکتوں سے بھر دے گا۔ آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا، مجھے شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان اور تیری یاد میں رونے والی آنکھ عطا کر دے۔ اس طرح آپ نے اپنے لفظوں میں دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا جمعۃ المبارک کے دن آپ جو دعا مانگیں گے آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ جس گناہ سے آپ اللہ سے معافی مانگیں گے آپ کو اس گناہ سے معافی ملے گی، آپ کی خطاؤں کو اللہ کریم معاف کرے گا۔ وہ بڑا رحمان ہے، رحیم ہے، کرم کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، سب کچھ آپ کو عطا کرنے والا ہے۔ آپ اللہ سے مانگ کر تو دیکھیں، سب کچھ اللہ کی ذات پر چھوڑ کر تو دیکھیں، پھر دیکھیں کیسے اللہ پاک آپ کے راستے آسان کرتا ہے۔ اپنی چاہت بس یہی رکھیں، جو اللہ چاہے گا وہ ہمارے لیے بہتر ہوگا، جو اللہ کرے گا وہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ بس اسی طرح آپ نے سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دینا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کریم آپ کی امیدوں کو ٹوٹنے نہیں دے گا۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو ملے گا۔ جمعۃ المبارک والے دن آپ اللہ سے رزق مانگیں، دولت مانگیں، عزت مانگیں، کامیابی مانگیں، عہدے مانگیں، جو بھی آپ مانگیں گے اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ بس آپ نے اس عمل کو پورے یقین سے کرنا ہے۔ 129 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 100 مرتبہ استغفار یا استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے یا استغفار کی دعا پڑھنی ہے۔ پھر دیکھیں ان کلمات کو پڑھ کے جب آپ اللہ سے مانگیں گے تو اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اس عمل کو آپ نے صرف جمعۃ المبارک والے دن ہی کرنا ہے اور سارا سال آپ نے اس کے فوائد سے مستفید ہوتے رہنا ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کو اور فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔